आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूद सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूद सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई। वो एक ऐसा अमल है कि अगर आप रात में सिर्फ और सिर्फ 19 मरतबा इन हरूफ को पढ़ लेते हैं, इस वजीफा को कर लेते हैं जो मैं आपसे जिक्र करी हूँ, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आप पर मेहरबान होते हैं। आपके जो भी ख्वाब होते हैं अल्लाह ताला वो पूरा करते हैं। आपकी ज़िंदगी में कामयाबियाँ आती हैं, आपकी ज़िंदगी का रुख बदल जाता है। अल्लाह ताला आप पर मेहरबान होते हैं। इस वजीफ़ा की अल्लाह ताला खुद तलकीन फरमाते हैं, कुरान करीम में भी इसका जिक्र है। और बेशक अगर आप बादशाहत चाहते हैं, आप अपने मुल्क, अपने हालात अच्छा करना चाहते हैं, अपने घर के हालात अच्छा करना चाहते हैं, तो आपको ये वजीफ़ा ज़रूर करना पड़ेगा। वीडियो जिक्र करूँगी उससे पहले मैं गुजारिश करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो उस सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। मुजर्रब बातें देर भी में लिखा है कि अगर कोई शख्स चाहता हो कि उसकी जिंदगी में कोई भी नाखुशगवार वाकया पेश ना आए तो वह इस वजीफा को अपना मामूल बनाए। उसकी पूरी जिंदगी ऐसे सुकून से गुजरेगी कि उसको कभी भी कोई नाखुशगवार वाकया पेश ना आएगा। जो भी शख्स चाहता है कि उसकी हाजात पूरी हों, अल्लाह करीम उस पर मेहरबान हो, उसकी जो भी हाजत हो फौरन से पूरी हो, तो उसको चाहिए कि इस वजीफा के जरिए से अल्लाह से सवाल करे, रात को पढ़े, फिर जो आपकी हाजत है, जो आपका सवाल है वो अल्लाह के आगे रख दे। अल्लाह ताला उस पर मेहरबान होते हैं। कहा जाता है कि जो शख्स भी इसको किसी भी काम के वास्ते पढ़ेगा, ख्वाह नफ़ा हासिल करने के लिए पढ़े, मुसीबत को हटाने के लिए पढ़े, कारोबार के लिए पढ़े, इंशाअल्लाह ताला जिस भी मकसद के लिए पढ़ेगा अल्लाह ताला उसको उस मकसद को पूरा फरमाते हैं। इसके हवाले से फरमाया जाता है जो शख्स भी इसको सोते वक्त में 19 मरतबा पढ़ेगा तो वो तमाम इंसानी शैतानी शरारतों से, जिन से, भूत से, आग से महफूज रहेगा। मिर्गी वाला अगर कोई पढ़ ले तो इंशाअल्लाह ताला वो होश में आ जाता है। अगर मिर्गी वाले के कान में इसको पढ़ दिया जाए तो वो फौरन से होश में आ जाता है। किसी जगह पर आपके दर्द है, मुतवातिर दर्द है और वो दर्द ठीक नहीं होता है, तो अगर आप ये वजीफा करते हैं तो आपका वो दर्द अल्लाह करीम फौरन से ठीक फरमा देते हैं। कहा जाता है कि इंशाअल्लाह ताला अगर कोई शख्स सुबह के वक्त में इसको पढ़ता है, रात में पढ़ ले, सुबह के वक्त में अगर पढ़ता है तो अल्लाह ताला गैबी रिज़्क का दरवाज़ा उसकी तरफ खोल देते हैं। जो शख्स भी इसको पढ़ता है, पढ़कर अपने बच्चे पर दम करता है, तो तमाम आफात और बलियात से वो बच्चा मामून रहता है, महफूज रहता है। अगर किसी औरत की औलाद जिंदा न रहती हो, मिसकैरेजेस हो जाते हों, या जिसकी औलाद होती ही ना हो, अगर वो रात को 19 मरतबा पढ़े, पानी पर दम करे, दम करके उसको पी लिया करे, तो इंशाअल्लाह ताला औलाद जिंदा भी रहेगी। और ये अमर मुजर्रब आजमूदा है। और जिसकी औलाद होती ही ना हो, अगर इस नीयत से पढ़े कि अल्लाह मुझे औलाद दे दे, तो अल्लाह ताला उसको इंशाअल्लाह चंद दिनों में ही औलाद की खुशखबरी जरूर इनायत फरमाते हैं। इसके हवाले से कहा जाता है कि अगर किसी की खेती कम है, कोई सब्जा वगैरह उगाता है वो उसके कम है, या उसकी पैदावार कम होती है, तो अगर इसको पढ़ता है 19 मरतबा पढ़कर पानी पर दम करता है, वो अपनी सब्जी में, खेती में, इंशाअल्लाह गल्ला में अगर इसको छिड़का देता है तो वो खेत फरावानी, गल्ला हिफाजत में आता है। आफात और बाइस से जो भी ऐसी चीजें हैं जो शरूर पहुंचाती है, इंशाअल्लाह उससे वो महफूज रहेगा और अल्लाह करीम उसके बाइस इसके जो भी खेत वगैरह है उसमें बरकत इनायत फरमाएंगे। जो भी शख्स चाहता है कि अल्लाह ताला इस पर एक ऐसी हैयत तारी करें कि उसका दुश्मन उसको परेशान ना करे, तो इंशाअल्लाह ताला अगर वो इस तरह से इसको पढ़ता है और इस नियत से अपने ऊपर दम करता है, तो अल्लाह ताला इसको किसी भी शख्स के जरिए वो सताया नहीं जाएगा, बल्कि अल्लाह ताला उसका एक रोब और एक दबदबा इंसानों में इंशाअल्लाह कायम फरमाएंगे। इसके हवाले से कहा जाता है कि ये वो इसमें आजम है, ये वो वजीफा है जो फिरौन ने अपने दरवाजे पर लिखा। एक मकान बनाया, उसके बैरूनी हिस्सा पर उसने इन अल्फाज को लिखा। जब इसने खुदाई का दावा किया, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इसको तबलीग और इसने कबूल ना किया, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने इसके हक में बद्दुआ फरमाई, खुदावंदा तूने तो इस खबीस को इस तरह से मोहलत दे रखी है, मेरे पाक परवरदिगार इसको क्यों इतनी मोहलत दे रखी है। वही आई है मूसा, ये है तो इस काबिल कि इसको हलाक कर दूं, लेकिन इसके दरवाजे पर ये लफ्ज लिखे हुए हैं जिसकी वजह से वो अजाब से बचा हुआ है। इसी वजह से फिरौन
پر گھر میں عذاب نہیں آیا بلکہ وہاں سے نکال دیا گیا. جب غرق اس کو دریا میں کیا, گھر میں اس کو عذاب نہیں آیا. سبحان اللہ. جب ایک کافر کا گھر اس وظیفہ سے اس طرح سے بچ سکتا ہے تو اگر کوئی مسلمان اس کو اپنے دل و دماغ زبان پر اگر کر لے, اس کو اپنا وظیفہ بنائے تو عذاب الہی سے بھی محفوظ رہے, ہر نعمت سے انشاءاللہ تعالی مستفید ہو. کہا جاتا ہے کہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے جب کشتی میں سوار ہوئے تو آپ نے ان الفاظ کو پڑھا اور اللہ تعالیٰ نے اس کی تلقین بھی کیونکہ فرمائی ہے. انہوں نے اس آدھے ہی کلمے کو پڑھا, پورے کلمے کو بھی نہیں پڑھا, تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اس تمام تر اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے ان کو غرقابی سے محفوظ فرمایا. ان کی کشتی جو ہے وہ غرق سے نجات پائی اور اللہ تعالیٰ نے ان سے اس کے عذاب کو ہٹایا. یہ خوف اور غرق ہونے کے, اگر کوئی اس قسم کا کوئی خوف ہو کہ خدا نہ خواستہ میں برباد نہ ہو جاؤں یا میرے ساتھ کوئی ایسا معاملہ پیش نہ آئے, اس کو بھی چاہیے کہ روزانہ 19 مرتبہ اس وظیفہ کو کرے. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے ایک واقعہ ذکر کیا جاتا ہے کہ آپ کا ایک مرتبہ قبرستان سے گزر ہوا تو ایک شخص کو نہایت شدت کے ساتھ عذاب دیا جا رہا تھا. یہ دیکھ کر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام چند قدم آگے بڑھے, وضو کیا اور واپس ہوئے. اب واپسی پر آپ نے اس کی قبر کے پاس سے جب آپ نے وہ منظر دیکھا تو اس کی قبر میں نور ہی نور تھا, وہاں پر رحمت الہی کی بارش ہو رہی تھی. تب آپ بہت حیران ہوئے, آپ نے بارگاہ الہی میں عرض کیا, یا اللہ پاک یہ کیا معاملہ ہے, اس کا مجھے راز بتایا جائے. ارشاد ہوا, روح اللہ, یہ شخص سخت گناہگار بدکار تھا, اس وجہ سے اس کو عذاب ہو رہا تھا, لیکن اس کی بیوی جو حاملہ تھی اس کے ہاں لڑکا پیدا ہوا. آج اس کو مکتب بھیجا گیا, وہاں اللہ تعالیٰ کا اس نے یہ نام پڑھا, اس نے یہ وظیفہ پڑھا. مجھے حیا آئی کہ زمین کے اندر اس شخص کو عذاب دوں جس کا بچہ زمین پر میرا نام لے رہا ہو. کہا جاتا ہے سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے جب بلقیس ملکہ یمن کو پہلا خط لکھا تو آپ نے ان میں اس وظیفہ کا استعمال کیا. اس کے لکھنے کی برکت سے بلقیس بھی آپ کے نکاح میں آ گئی اور پورا ملک بھی حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی ملکیت میں آ گیا. اب اس کو کیوں 19 کی اعداد میں آپ نے پڑھنا ہے, اس کے حوالے سے جان لیجئے کہ یہ جو وظیفہ ہے اس کے حوالے سے فرمایا جاتا ہے, علماء کرام کہتے ہیں کہ دن رات میں 24 گھنٹے ہوتے ہیں اور 5 گھنٹوں کے لیے تو انسان 5 وقت کی نمازیں مقرر کر دی گئی ہیں, لیکن 19 گھنٹے جو ہیں وہ اس کے وہ فارغ رہتا ہے. یعنی 5 گھنٹے تو وہ 5 نمازیں اس کے لیے پوری ہو گئی, لیکن 19 گھنٹے کے لیے یہ اگر وہ چاہتا ہے کہ اس کے لیے وہ کافی ہو جائیں, 19 گھنٹے اس کی جو نشست و برخاست ہے یا حرکت و سکون ہے, جو اس کے تمام تر معاملات ہیں, اگر اس کے لیے اللہ تعالیٰ کو کافی کرنا چاہتا ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس 19 حروف پر مشتمل اس وظیفہ کو کرے, 19 مرتبہ پڑھے. انشاءاللہ اس کی برکت سے اس کے 19 گھنٹے بھی اللہ کی عبادت میں گزریں گے. اللہ تعالیٰ اس کو ہر وہ چیز عطا فرمائیں گے جو وہ اللہ سے مانگتا ہے. اور وہ جو وظیفہ ہے وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے. آپ نے رات کو سونے سے پہلے اپنی انگلیوں پر 19 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے اور اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے جو آپ کا مقصد ہے, جو آپ کی درخواست ہے, جو آپ کا مسئلہ ہے, جو آپ کی حاجت ہے, آپ جس بھی حوالے سے کرنا چاہتے ہیں. اگر بیمار ہیں تو بیماری کے حوالے سے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہر کام کے کرنے سے پہلے بسم اللہ کی تلقین فرمائی. بہت سی ایسی جگہوں پر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم جو ہے وہ پڑھا جائے ہر کام کے شروع کرنے سے پہلے. اس میں برکت آتی ہے, اللہ تعالیٰ کی مدد آتی ہے, نصرت آتی ہے. اور اس میں 3 اللہ کے اسم اعظم ہیں, الرحمن, اللہ, الرحیم, 3 اللہ کے اسم اعظم ہیں. تو اگر آپ اس کو اپنا ورد خاص بناتے ہیں, روزانہ صرف 19 مرتبہ پڑھتے ہیں, پانی پر دم کرتے ہیں, پی لیتے ہیں, خود پر پھونک لیتے ہیں, پھر آپ اس کے معجزات انشاءاللہ اپنی کھلی آنکھوں سے دیکھیں گے. اللہ تعالیٰ آپ پر مہربان ہوں. امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں, شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ حافظ.